बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। पिछले 2-3 रोज़ से जब से ये ऑडियो लीक्स का किस्सा चला है, ज़हन पे एक बोझ है, एक इंतशार सा है, सोच मुख्तलिफ डायरेक्शंस में जाती है। फिर मैं सोचता रहा कि इसका ये तरीक़ाकार आखिर क्यों इख्तियार किया गया, ये है क्या चीज़। कहा जाता है कि ये जो मैसेजेस हैं ये रिलीज़ होंगे किसी वेबसाइट पे, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन अभी चल रही है वो डार्क वेबसाइट पे है। डार्क वेबसाइट है क्या? हमारी इंसानी ज़िंदगी के ऊपर जो इजादात ने असर किया, जो आम आदमी की ज़िंदगी जिस चीज़ ने तब्दील की, उसमें मैं देखता हूँ कि 3 ऐसी चीज़ें जो मैं अपनी ज़िंदगी के जो स्पैन है उसमें मैं देख सका। तो मैं महसूस करता हूँ कि जब मैं बच्चा था तो उस वक़्त ज़िंदगी क्या थी और अब ज़िंदगी क्या है, वो बहुत बड़ी एक तब्दीली, और उसमें वो 2-3 चीज़ें नज़र आती हैं। एक तो इंटरनेट, जो कि आपको पूरी दुनिया से कनेक्ट करता है, और इसमें इतना कुछ है, इतना इल्म है कि, और एक ऐसी दुनिया है जिसमें हर तरह की खिराफात भी मौजूद हैं और इल्म भी मौजूद है, दीनी चीज़ें भी मौजूद हैं, कुरान करीम के बारे में भी, कुरान करीम की तिलावतें, नातें, हर चीज़ मौजूद है। सिर्फ़ अपनी सोच और अक़ल पे है कि आप उसका इस्तेमाल क्या करना चाहते हैं। आप तारीख़ पढ़ना चाहते हैं, आप कोई ज़बान सीखना चाहते हैं, आप हालात हाज़रा के बारे में जानना चाहते हैं, या आप कोई गलाज़त देखना चाहते हैं। सब कुछ मौजूद है। इसका मतलब ये है कि दुनिया के हर तरह का तबका पूरी दुनिया से वो इसकी तरफ खिंचा आता है कि वो अपने मतलब की चीज़ इसमें से ढूंढ के तो वो उसको देख ले या उसका मुतालिया कर ले। दूसरी चीज़ जिसने ज़िंदगी बदल के रखती वो है मोबाइल टेलीफोन। इसने पूरी दुनिया को कनेक्ट कर दिया, और इसी से फिर ये लीकेज का सिलसिला भी। लैंडलाइन जो थी ये किसी हद तक सिक्योर थी, लेकिन अब मोबाइल टेलीफोन है जिनको इंटरसेप्ट करना, उसके बारे में पता करना, वो या उसकी गुफ्तगू सुनना दरमियान में किसी आदमी के लिए, इंटेलिजेंस के लिए, ये पॉसिबल है, आसान है। और इसमें यूज़र के लिए, इस्तेमाल करने वाले के लिए भी बड़ी आसानी है। मुझे याद है कि जब मैं स्कूल कॉलेज में पढ़ता था तो ज़माने में लोग एक शहर से दूसरे शहर में भी बात करनी तो कॉल बुक करा के बैठ जाते थे। फिर कब कॉल मिले, बाज़ औक़ात कॉल मिलती थी तो उस दूसरी साइड पे जिसने रिसीव करनी है वो गायब हो चुका होता था, वो वहाँ मौजूद ही नहीं। तो आज मोबाइल टेलीफोन, आप गाड़ी में बैठे, आपको याद आ गया कि मैंने अमेरिका बात करनी है, तो वो आप उसी वक्त कर लें, कार जा रही है, आप बात कर रहे हैं। तो उससे भी हमारी ज़िंदगी, रहन सहन, ये चीज़ें तब्दील करके रखते हैं। आज ये मोबाइल टेलीफोन हर किसी के पास है। हमें किसी से भी मिलना हो, बात करनी हो, कहीं भी आप बैठे हों, कहीं जा रहे हों, ये सहूलत आपके पास आ गई। और तीसरी चीज़ जिसने कि हमारे यहाँ गलाज़त फैलाई है, वो ये पॉलीथीन के लिफाफे और इस तरह की चीज़ें हैं जो कि इस्तेमाल में आई, जिसमें पॉलीथीन का या ये सिंथेटिक फाइबर्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा आया। और आपने देखा कि ये चीज़ें गंदगी के ढेरों में पड़ी, उसका हिस्सा बन जाती हैं। ये कभी डिस्ट्रॉय नहीं होती, तबाह नहीं होती, और गंदगी हर तरफ फैलती हुई नज़र आती है, लिफाफे उड़ते नज़र आते हैं। इसने हमारे माहौलियात को ख़राब किया है। अब ये जो इंटरनेट का किस्सा है, ये आप देख लें, अभी मोबाइल टेलीफोन तरक्की करते हुए इस नस्ल पे पहुँच गए जहाँ आप अपने मोबाइल टेलीफोन के ऊपर इंटरनेट खोल के देख सकते हैं। लेकिन बात शुरू हुई थी ये टेलीफोन, ये जो हमारे आजकल ऑडियो लीक्स हो रही हैं उसके बारे में, कि वहाँ ये जो जहाँ ज़िक्र आया डार्क वेबसाइट का, जहाँ पे ये कहा जाता है कि वहाँ मौजूद थी और किसी के लिए मुमकिन नहीं वहाँ से लेना, ये क्या चीज़ है? पहली दफ़ा डार्क वेबसाइट के बारे में मैंने सुना जब हमारे अपने मुल्क में ज़ैनब का केस हुआ, जहाँ वो बच्ची
اس کو کسی نے چھوٹی سی بچی جس کو ریپ کر کے قتل کر دیا، اس کے ماں باپ حج کے لیے گئے ہوئے تھے باہر اور پیچھے یہ واقعہ ہوا۔ اور قصور سائٹ پہ یہ بہت سارے واقعات ایسے ہو رہے تھے جہاں پہ بچوں کے ساتھ پورنوگرافی اس کی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، اور جب وہ ویڈیوز ڈارک ویب سائٹ پہ جاتی ہیں تو اس کے بڑے پیسے ملتے تھے کیونکہ وہ آگے بڑا کماتے ہیں۔ لہٰذا بعض لوگوں نے یہ دھندا بنایا ہوا تھا آمدن کا ذریعہ، اور اس سے وہ چھوٹے بچوں کی زندگیاں برباد کر رہے تھے۔ اب کیا وہ چل رہے ہیں یا نہیں، اس وقت اس کی کوئی اس کے بارے میں چرچا، کوئی بات چیت سننے کو نہیں ملتی کہ ہمارے ملک سے یہ کام ختم ہو گیا یا نہیں، لیکن ہو سکتا ہے ہو رہا ہو، چل ہی رہا، ہمارے لوگ لالچ، پیسے کی لالچ میں آج بھی بچوں کے ساتھ یا اور کوئی ایسی زیادتیاں کر رہے ہوں، قتل و غارت جس کی ویڈیوز بنا کے وہاں بھیج رہے ہوں۔ ایک وقت پہ اس پہ کافی بات چیت ہوئی، کافی شور شرابہ ہوا۔ یہ ہے کیا چیز؟ انٹرنیٹ پہ 3 طرح کے ویب سائٹ، یا ہو سکتا ہے چوتھا بھی ایک کوئی ہو، لیکن میرے نالج میں 3 طرح کے تھے۔ ایک تو یہ جو ورلڈ وائڈ ویب ہے، جیسے www ہم لکھتے ہیں، اور اس سے آپ عام سائٹس کھول لیتے ہیں جو کہ آپ کی ریچ میں ہوتے ہیں، اور آپ اس میں اپنے مطلب کی چیزیں ڈھونڈ کے پڑھ لیتے ہیں، سیکھ لیتے ہیں۔ اس میں ہر طرح کا علم موجود ہے جو کہ کسی بھی شخص کو چاہیے وہ اس میں پڑھ لیتا ہے۔ اس کے بعد ہے ایک اور ویب، ڈیپ ویب، جس میں کہ وہ معلومات ہیں جو کہ کمپنیاں وغیرہ استعمال کرتی ہیں، اور وہی کمپنیاں اس کو ایکسیس کر سکتی ہیں، وہی کھولتی ہیں۔ اس کے لیے جو آپ کہہ لیجیے کہ نیٹ ورک وغیرہ بنائے ہوئے ہیں، وہ اپنے، مثلا اگر حبیب بینک کا ہے تو حبیب بینک کا اپنا ایک نیٹ ورک ہوگا جس کے اندر اس کے مختلف برانچز وغیرہ آپریٹ کرتی ہوں گی، اور وہی لوگ ایکسیس اس میں حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ڈیٹا ایسا ہے، پیسہ لوگوں کے اکاؤنٹس وغیرہ کا ہے، اگر کسی کے پاس وہ ڈیٹا چلا جائے تو وہ مس یوز کر سکتا ہے۔ پھر آ جاتا ہے ڈارک ویب۔ اب ڈارک ویب ایسا ہے کہ اس سے اوپر کسی کی رسائی نہیں، اس کے جو ایڈمنسٹریٹرز ہیں انہی کے پاس سارا ہوتا ہے۔ اگر آپ ان کو رابطہ کریں تو وہ آپ کو کوئی تفصیل بتائیں گے، کوئی اس تک پہنچنے کا کوئی ذریعہ دیں گے، اور یہ آپ سے چارج کریں گے پیسے جو کہ بٹ کوائن میں ہوتے ہیں۔ اور بٹ کوائن خدا جانے کیا کرنسی ہے جو کہ کسی کو نہ نظر آتی ہے نہ کچھ ہے، اور وہ پیسہ ٹرانسفر ہوتا ہے اسی پہ، اور یہ کرنسی جو ہے وہ کافی حد تک ابھی کئی ملکوں میں استعمال ہو رہی ہے، جو انٹرنیٹ پہ استعمال ہوتی ہے۔ ان میں دشواریاں ہیں، مسئلے مسائل ہیں، وہ اس وجہ سے کہ ان نیٹس کے اوپر عموماً جرائم پیشہ لوگوں کے کام ہیں، جرم اور اس طرح کی چیزیں آپ کو وہاں نظر آتی ہیں۔ یہ وہ ڈارک ویب ہے جس کے اوپر یہ آڈیو لیکس وغیرہ بھی ڈالی گئی ہیں۔ کسی کی رسائی نہیں ہے، لیکن یہ آڈیو لیکس جو ہیں یہ آپ کے لیے مسئلہ بن سکتی ہیں۔ یہ کوئی بھی چھپا کے چیز کرنی ہو تو اس ویب سائٹ پہ ڈالی جا سکتی ہے۔ نتیجہ یہ کہ عام آدمی کی رسائی نہیں، اور رسائی ملے گی جب آپ کو وہ اس کے بارے میں پوری تفصیل دے دی جائے گی۔ یہ وہ مسئلہ ہے جو کہ آج ہم پاکستان میں بھگت رہے ہیں، اور یہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے ہر طرح کے جرائم پہ بھی پردہ پوشی اور ان کو پیسے کمانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔